औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। जैसे कि आप जानते हैं, इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हमारा लाइव सेशन होता है एवरी थर्सडे रात 9 बजे, और उसमें जो किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबान अप्रूवल के बाद लिखी गई मुअल्लिफ़ ख्वाजा शम्सुद्दीन अज़ीमी साहब वॉल्यूम 3, उसका आजकल हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और उसमें जो कुरान पाक में मुख्तलिफ़ अंबिया के किस्से बयान किए गए हैं, उनमें छुपी जो हिकमतें हैं, राज हैं, फार्मूले हैं, वो हम आपके साथ शेयर करते हैं और मिल के हम समझने की कोशिश करते हैं उनके बारे में। जैसे कि आप जानते हैं, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के हवाले से आजकल हम बात कर रहे हैं, और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पे जो अज़ाब आया था, कौम समूद पे, वो चीख का अज़ाब था। और हमने बहुत डिटेल में प्रीवियस एपिसोड्स में बात की कि ये आवाज़ किस तरह से काम करती है, और आवाज़ की फ्रीक्वेंसीज़ क्या हैं, उसकी वेव लेंथ क्या होती है, और बाकी जो भी आवाज़ें हैं उनके साथ क्या ताल्लुक़ है हमारा हर एक का, और हम किस फ्रीक्वेंसी पे जाके हर चीज़ की आवाज़ सुन सकते हैं। कौन कायनात की हरकत है। हम यूँ समझ सकते हैं कि जब अल्लाह ने कायनात बनाने का इरादा किया तो अल्लाह के इल्म वाजिब में, अल्लाह के इरादे में हर चीज़ थी, और जब कुन कहा गया तो अदम से चीज़ें वजूद में आ गई, तख्लीकात का ज़हूर हो गया। ये हमें समझ आती है। जब कुन कहा गया तो अल्लाह के इरादे ने हरकत की, और जैसे ही अल्लाह के इरादे ने हरकत की तो तमाम वसाइल भी बन गए। अब ये जो तख्लीकात का ज़हूर हुआ था, इन्हें अपने वजूद का एहसास नहीं था। अदम से वजूद में चीज़ें तो आ गई, लेकिन इन्हें अपने वजूद का एहसास नहीं था। फिर जब अल्लाह ने चाहा कि इनको अपने वजूद का एहसास हो जाए, तो दूसरी आवाज़ गूंजी, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। यहाँ 3 हवास नफूस में मुंतकिल हो गए। कान मुतवज्जे हो तो आदमी सुनता है, निगाह मुतवज्जे हो तो आदमी देखता है, और दिमाग मुखातिब की बात की तरफ ध्यान दे, तवज्जो दे, तो इंसान जवाब दे सकता है। तो यहाँ ये समझ आती है कि जब कहा गया अलस्तु बिरब्बिकुम, तो जो नफूस थे उन्होंने सुना, उन्होंने देखा, और उन्होंने उस तरफ तवज्जो की और जवाब दिया बला। अहले मार्फत ये भी बताते हैं कि जब उनसे ये पूछा गया कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, और नफूस का ये जवाब देना बला, तो इसका मतलब है कि नफूस के पास इख्तियार भी आ गया कि वो चाहे तो इकरार करें, चाहे तो इनकार कर दें। और जनाब, हमें ये पता चलता है कि कुन कायनात की पहली आवाज़ है, और दूसरी आवाज़ है अलस्तु बिरब्बिकुम। और ऑब्वियसली अगर हम गौर करें तो पता चलता है कि तीसरी आवाज़ है बला। मुझे तो यही लगता है। ख्वाजा शम्सुद्दीन अज़ीमी साहब ने इस बात को हमें यूँ समझाया है कि कायनात एक ग्लोब है जिसमें अल्लाह की आवाज़ गूंजती है, और कुन के अंदर तमाम आवाज़ों का, हर तरह की फ्रीक्वेंसीज़ का ज़ख़ीरा है। ज़िंदगी के तमाम अहकामात कुन में महफूज हैं, और कुन की आवाज़ मुसलसल गूंज रही है। ये कायनात अभी ना तमाम है शायद कि आ रही है दम सदाए कुन फायकुन। इनके अंदर जो मुख्तलिफ़ आवाज़ों का, फ्रीक्वेंसीज़ का ज़ख़ीरा है, ये एक आसमानों से भी जो ऊपर के मकामात हैं वहाँ से मुसलसल आबशार की सूरत में नाजिल हो रहा है। और उसकी तरतीब क्या होती है? सबसे पहले एक वाहिमा सा होता है, हमें किसी चीज़ का एक गुमान सा गुज़रता है, उसके बाद वो ख़याल की सूरत इख्तियार कर लेता है, उसके बाद तसव्वुर की, और उसके बाद मुज़ाहिराती शक्ल, उसकी मैनिफेस्टेशन हो जाती है।
یہ سمجھ آتی ہے یہ ڈیفرنٹ لیولس ہیں۔ پھر شعور کی بات کی جاتی ہے تو انفرادی شعور کیا ہے یہ ہمیں سمجھ آتی ہے کہ چونکہ ہر شے شعور رکھتی ہے اور ہر شے ایک شکل رکھتی ہے، خد و خال رکھتی ہے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات تھی ہم سب کے لیے کہ ایون یہ جو مختلف آوازیں ہیں، یہ ہم جنت اور جہنم کی اگر بات کرتے ہیں، یہ جو ہم زندگی اور موت کی بات کرتے ہیں، تو ہر چیز کے خد و خال ہیں، ہر چیز کی ایک شکل ہے، آوازوں کی بھی ایک شکل ہے۔ ہمارے لیے یہ بات بڑی چونکا دینے والی تھی، جیسے موت کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ موت کی بھی ایک شکل ہے، تو ہمارے ذہن میں آیا وہ کیسے؟ تو پھر ایک حدیث کا ریفرنس ذہن میں آیا کہ جب قیامت ہوگی تو مینڈھے کی شکل میں موت کو ذبح کر دیا جائے گا، تو یہ اس طرف کو پھر دھیان جاتا ہے۔ بہرحال اس میں مزید غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، اس کو مزید سمجھنے کی ضرورت ہے، لیکن اصل بات جو ہے کہ ہر چیز خد و خال رکھتی ہے، شکل و صورت رکھتی ہے۔ اگلی بہت ہی اہم بات اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ہر شے کا ایک بابا آدم ہے، تو خیال آتا ہے کہ ہر شے کا بابا آدم، اس سے کیا مراد ہے؟ ہر جو اسپیشیز ہے، ہر جو نوع ہے، اس کی جو پہلی تخلیق تھی وہ اپنی نوع کے ہی بابا آدم ہے۔ پتہ یہ چلتا ہے کہ ہر شے کا جو بابا آدم ہے وہ اپنی نسل کو انفرادی شعور فیڈ کرتا ہے، کیونکہ وہ جو ہر شے کا بابا آدم ہے اس کے اندر تمام صلاحیتیں مجموعی طور پہ موجود ہوتی ہیں۔ اور پھر یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ہر انفرادی شعور جو ہے وہ اپنے مجموعی شعور کے ساتھ منسلک رہتا ہے۔ جناب خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے اس بات کو ہمیں مزید یوں بھی سمجھایا ہے، یہ جو مسلسل آواز آتی ہے الست بربکم کے حوالے سے، یا انسان کو شعور کیسے فیڈ کیا جا رہا ہوتا ہے کہ ایک عورت نے خواب دیکھا کہ اس کے رحم میں ایک بچہ ہے اور اس بچے کے کانوں میں ہیڈ فون لگے ہوئے ہیں، تو بڑی حیران ہو گئی کہ اس بچے نے ہیڈ فون کیوں لگائے ہوئے ہیں، تو اس نے زبردستی جب وہ ہیڈ فون علیحدہ کر کے اس میں آواز کو سنا تو وہ مسلسل ایک آواز تھی کہ میں تمہارا رب ہوں، بہت جلد تمہیں دنیا میں بھیجنے والا ہوں اور تمہیں وقت مقررہ تک وہاں ٹھہرنا ہے۔ تو کیا زبردست پروگرامنگ ہے! ہمیں اس مثال کے ذریعے کچھ بتایا اور سمجھایا جا رہا ہے کہ وہ جو اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق ہے وہ کہاں سے شروع ہو جاتا ہے، وہ اس دنیا میں جو ظاہری وجود ہے اس سے پہلے کی کہیں کہانی ہے، اور ہمارا کہیں نہ کہیں اس سے بہت پرانا تعلق ہے ہمارے رب سے، اور آبویسلی ہے۔ جب ہم اس کے علم واجب میں تھے تب سے ہمارا تعلق ہے اس سے، جب ہم اللہ کے ارادے میں تھے تب سے ہمارا اس رب سے تعلق ہے، اپنے اللہ سے تعلق ہے۔ بچہ مسلسل اس آواز کو سن رہا تھا، لیکن جب وہ ہیڈ فون اسے علیحدہ کیا گیا تو وہ بہت بے چین ہو گیا۔ اسے ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ ہمارے جو نفوس ہیں وہ اللہ سے جڑے رہنا چاہتے ہیں، اس کا، ہمارے نفس کا اللہ سے کوئی خاص قربت کا تعلق ہے اور اسے عادت ہے اس چیز کی، اور جب وہ اللہ سے دور ہوتا ہے تو بے چینی آ جاتی ہے، جیسے کہ ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں۔ اس لیے تو کہا گیا اللہ کے ذکر میں دلوں کا چین ہے، اور اللہ کا ذکر کیا ہے کہ ذہن ہمارا اس طرف متوجہ رہے اور ہم وہ کام کریں جو اللہ کو اچھے لگتے ہیں، تب ہم پرسکون رہتے ہیں۔ تو اللہ سے جڑ کے انسان پرسکون رہتا ہے، چین میں رہتا ہے، اور جب اللہ سے کسی بھی طریقے سے اس کا کنیکشن آؤٹ ہوتا ہے تو وہ بے چین ہو جاتا ہے۔ یہ ہمیں سمجھ آتی ہے۔ جیسے کہ پھر ہم نے دیکھا کہ ایون بلی کے بچے کی ایگزامپل بھی دی گئی کہ خاتون نے خواب میں دیکھا کہ بلی کا ایک بچہ ہے اور وہ بھی کوئی آواز مسلسل سن رہا ہے، اس کے کان میں بھی اسی طرح سے ہیڈ فون لگا ہوا ہے، اور جب اس کا وہ ہیڈ فون علیحدہ کیا گیا اور اس کے کان میں دوبارہ نہیں لگایا گیا تو وہ بے چینی سے وہ جو رحم تھا، رحم مادر، اس میں چونکہ تھا، تو اس کے ساتھ بتایا گیا ایک اور بھی کوٹھڑی تھی چھوٹی سی، تو وہ کبھی ایک سے دوسری کوٹھڑی میں چکر لگاتا تھا بہت تیزی سے بے چین ہو کے، اور جب ہیڈ فون واپس اس کے کان میں نہیں لگایا گیا تو وہ دیوار پھاڑ کے باہر نکل گیا، آزاد فضا میں گم ہو گیا۔ تو اس سے سمجھ آتی ہے کہ انسان اللہ کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ایک اور بہت اہم بات جو ہم نے سمجھی اور سیکھی کہ
जो फ्रीक्वेंसीज़ का एतदाल है वो कितना ज़रूरी है। हर चीज़ चूँकि एक मुअय्यन मिक़दार पे है, और जब उसका बैलेंस आउट हो जाता है किसी भी चीज़ का, तो वहाँ डिस्टर्बेंस आ जाती है। जो उसकी अपनी मिक़दार है उसके मुताबिक जब तक वो चलती रहती है तो वो ठीक रहती है। जैसे अगर हम हवा की फ्रीक्वेंसी लेते हैं, तो अगर उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, उसकी मिक़दारें बढ़ जाती हैं, वो तेज़ आंधी तूफ़ान की शक्ल इख्तियार कर लेती है। और अगर वो अपनी मुअय्यन मिक़दार में है तो वो सुबुक रफ्तार हवा है कि जो छू के गुज़रे तो बहुत अच्छा सा एहसास होता है। एक और बात जो मेरे लिए बहुत नई थी कि जब मिक़दारों में कमी आ जाती है किसी चीज़ की, तो फिर ये काहली और सुस्ती का एक ज़रिया बनती हैं। हादसे क्यों पेश आते हैं, इस पे गौर व फ़िक्र करना बहुत ज़रूरी। और हादसे उस वक्त पेश आते हैं जब बैलेंस आउट हो जाता है, जब फ्रीक्वेंसी के निज़ाम में एतदाल बाकी नहीं रहता। जैसे कि हम जानते हैं ये कायनात जो है एक सिस्टम के तहत चल रही है, हर फ़र्द की अपनी अपनी ड्यूटी है, हर चीज़ जो है वो अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही है कि अल्लाह ने जो जो ड्यूटी उसे असाइन की हुई है वो उसके मुताबिक परफॉर्म कर रही है। ये हमें समझ आती है। सूरज, चाँद, सितारे, हवा, दरिया, समंदर, ये सब अपनी अपनी ड्यूटी पर हैं। अहले बातिन बताते हैं कि जब ज़मीन पर दुनिया परस्ती, मादा परस्ती, हिर्स, लालच, खुद गर्ज़ी, खुद नुमाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इंसान अल्लाह के अहकामात से मुसलसल इन्हिराफ करता चला जाता है, और इस हद तक ये ख़राबियाँ बढ़ जाती हैं कि फिर वो जो सिस्टम है उसमें एतदाल नहीं रहता। वो जो एक ताना बाना है हर चीज़ का, वो जो जाल है वो टूटने लगता है। ऐसे में जब इंसान अल्लाह के बनाए हुए सिस्टम में दखल अंदाज़ी करता है, जैसे कि हमने एक मिसाल देखी थी कि वो क्लोनिंग करता है और क्लोनिंग के ज़रिए वो अल्लाह के निज़ाम में दखल अंदाज़ी करने की कोशिश करता है, या इसी तरह के बाकी कोई भी काम जो एतदाल की राह से हट के किए जाते हैं, तो इंसान एक तरह से अपने ही लिए अज़ाब को दावत देता है। अगर हम अपने आज के माशरे में देखें, आज के ज़माने में देखें, तो बहुत सी खिलाफ़ फितरत चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं। तो जब भी इंसान फितरत के ख़िलाफ़ जाएगा और जितनी तेज़ी से जाएगा उतनी तेज़ी से अज़ाब को वो दावत दे रहा होगा। ऐसे में फिर कुदरत ख़ुद इंतखाब करती है कि इस कौम के लिए किस तरह का अज़ाब आएगा, क्या आंधी का आएगा, क्या तेज़ हवा का आएगा, क्या पानी का अज़ाब आएगा, या कोई भी और अज़ाब, जैसे कि चीख का अज़ाब आया कौम समूद पे। तो ये कुदरत फिर ख़ुद फ़ैसला करती है किस तरह के गुनाह के लिए किस तरह का अज़ाब। फिर ऐसा भी होता है कि बर्फ़ की जगह पे आग और आग की जगह पे बर्फ़ बरसने लगती है। और ऐसे में होता यह है कि जो ज़मीन है वो तो महफूज रहती है, लेकिन ज़मीन ज़ादे जो हैं, जो इन ख़राबियों में मुब्तला थे, वो हलाक कर दिए जाते हैं। और जो चीज़ें उन्होंने बनाई थीं और वो चीज़ें जो उस अज़ाब इलाही का बाइस बनी, वो भी तबाह कर दी जाती हैं। हाँ, ये समझ आती है कि बाज़ औक़ात उनमें से कोई चीज़ इसलिए छोड़ दी जाए ताकि दूसरों को उससे इबरत हो। हमने ये भी देखा कि हर 10,000 साल के बाद आम तौर पे कोई ना कोई ऐसा अज़ाब आता है कि जहाँ दोबारा से ज़िंदगी गारों और पत्थरों के ज़माने से शुरू होती है। चंद एक लोग बाकी रह जाते हैं जो फिर गारों और पत्थरों से ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। इस तरह की तबाही आती है। इंसान इतनी तरक्की कर जाता है और वो अल्लाह से इतना गाफिल हो जाता है, वो अपने आप को इतनी बड़ी शय समझना शुरू कर देता है कि वो अल्लाह के कानून में, अल्लाह के सिस्टम में दखल देना शुरू कर देता है, जिसके नतीजे में वो तबाह बर्बाद हो जाता है और दोबारा ज़िंदगी ज़ीरो से स्टार्ट होती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता इंसान तरक्की करता चला जाता है और फिर 10,000 साल जब करीब होने वाले होते हैं तो दोबारा से तरक्की करता करता वो उन
علتوں میں، ان خرابیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے جو ایک بار پھر اسے تباہ و برباد کر دیتی ہیں، اور زندگی پھر زیرو پہ آ جاتی ہے، زیرو سے سٹارٹ ہوتی ہے۔ جناب خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے 2 بڑے فیکٹرز بتائے ہیں کہ یہ جو تباہی اتنے بڑے لیول کی ہے وہ آتی کب ہے۔ انہوں نے کہا ایک تو شرک ہے، اور شرک کیا ہے؟ صرف یہی شرک نہیں ہوتا کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا جو ہم عام طور پہ سمجھتے ہیں، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ دولت پرستی بھی شرک ہے، کیونکہ انسان جب دولت کی پوجا کرنا شروع کر دیتا ہے تو وہ اللہ کو بھول جاتا ہے، وہ ایک طرح سے دولت کو ہی خدا بنا لیتا ہے، اور اسے لگتا ہے کہ بس اب مجھے اللہ کی ضرورت نہیں ہے، یہ دولت ہی میرے سارے کام کر سکتی ہے۔ تو یہ بڑی باریک سی بات ہے۔ دوسری بات جو انہوں نے بتائی کہ جب انسان قدرت کے سسٹم میں دخل اندازی کرتا ہے تو عذاب آتے ہیں۔ اور جناب فائنلی ہم نے یہ بھی جانا کہ ایک شعور کی دنیا ہے، ایک لا شعور کی دنیا ہے۔ ہم سوئچ ہوتے رہتے ہیں شعور اور لا شعور کی دنیا میں۔ یہ جس زمین پہ ہم رہ رہے ہیں، جب ایک انسان لا شعور کی دنیا میں جاتا ہے، مثالی دنیا میں، وہاں جا کے اس کائنات کو دیکھتا ہے، اس دنیا کو دیکھتا ہے، پلانٹ ارتھ میں موجود مختلف لوگوں کو دیکھتا ہے، تو وہ جو لا شعور کی آنکھ سے دیکھتا ہے اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ سب تو نقلی انسان ہیں، یہ اصلی نہیں ہیں۔ یہ نقلی اس سینس میں ہیں کہ یہ عکس ہیں۔ کس چیز کا عکس؟ کہ جیسے اصل میں کہانی کہیں اور ہے، سارے کیریکٹرز کہیں اور موجود ہیں، پرفارم کہیں اور کر رہے ہیں، اور یہاں ان کی مینیفیسٹیشن ہو رہی ہے، یہاں ان کا عکس نظر آ رہا ہے۔ اور اس کو یوں سمجھایا گیا کہ جیسے آپ سمجھ لیں کہ ایک فلم چل رہی ہو اور ایک پروجیکٹر کے ذریعے اس کی پروجیکشن ہو رہی ہو، اور اصل کردار تو کہیں اور موجود ہوں۔ یہ جو ہم آپس میں بات کر رہے ہیں اور سن رہے ہیں تو یہ سب عکس ہے، اصلی دنیا کہیں اور موجود ہے۔ اور اہل باطن یہ سمجھاتے ہیں کہ لا شعور کی دنیا ہی اصلی دنیا ہے۔ اس میں جناب مزید غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ امید ہے یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور ہم مزید ایسی ہی کچھ چیزیں سیکھتے چلے جائیں گے، اور اپنی ذات کے عرفان کی طرف ہم قدم بڑھاتے چلے جائیں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام کا قصہ اور قوم سمود پہ جو چیخ کا عذاب آیا تھا، اس کے بیک گراؤنڈ میں جو کچھ خاص پوائنٹ تھے ان کو آج ہم نے کچھ سمجھنے کی کوشش کی۔ انشاءاللہ اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہوگا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے۔ سنتے رہیے اتصال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔